अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद एक बात तो बड़ी क्लियर है, बड़ी वाज़ेह है कि बल्ला तो होगा और बल्ला चलेगा भी और वोट भी पड़ेगा और ठप्पे भी लगेंगे और अवाम भी बाहर निकलेगी। लिहाजा मैच तो पड़ेगा, यानी इलेक्शंस के अंदर एक दंगल तो होगा और ये दंगल बड़ा खौफनाक किस्म का दंगल होगा और ये दंगल बहुत सारों के कैरियर निस्तो नाबूद, सियासी कैरियर निस्तो नाबूद कर देगा। उसके बारे में आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले मलकू मलकू सिंगर आपको याद होगा, जिसने पिछले दिनों एक गाना गाया और उस गाने के अंदर सिर्फ एक सतर उसने शामिल की कि जेल अडयाला कैदी 804 हुए। और जो ही मलकू ने जेल अडयाला कैदी 804 हुए तो क्राउड झूम उठा, लोग झूम उठे और उसका वो क्लिप उठाकर शेयर हुआ है। मलकू का वो गाना 7 मिलियन से ज्यादा लोगों ने सिर्फ इस वजह से देखा है कि जेल अडयाला कैदी 804 हुए। इमरान खान एक ऐसा ब्रांड बन गया है कि जो कि अनबीटेबल हो गया है, अनबीटेबल हो गया है। पाकिस्तान के 75 साल तारीख ने ऐसा कोई लीडर, ऐसा कोई ब्रांड, ऐसी मकबूलियत, ऐसी शोहरत नहीं देखी। ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है और ये बहुत ही ज्यादा गैर मामूली है। यानी इंटरनेशनली भी किसी लीडर को ऐसी पजीराई नहीं मिली जो जेल अडयाला कैदी नंबर 804 को मिली है, जो इस वक्त अडयाला जेल के अंदर मौजूद है। मैंने मलकू को आज कॉल की और मैंने उनसे कहा कि आप मुझे इंटरव्यू का टाइम दें मेरे इदारे सियासत दो पीके के लिए, और हम आपका इंटरव्यू करना चाहते हैं। आप यकीन माने कि उन्होंने बड़े दर्द भरे लहजे में फौरी तौर पर कहा कि भाई मेरे हाथ जुड़े हुए, मेरे हाथ जुड़े हुए, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और मैं आपको इंटरव्यू नहीं दे सकता। और उन्होंने कहा कि मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि इस गाने का कोई नाम ना ले, क्योंकि बड़ी मुश्किलात पैदा हो गई हैं और मेरे ऊपर अगर एक आधी एफआईआर भी हो जाती है तो मैं बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। मैं एक आर्टिस्ट हूं, लेकिन हमारी जुबान इस मुल्क के अंदर बंद है। आर्टिस्टों की जुबान भी बंद है। हालांकि आर्टिस्टों के बारे में कहा जाता है कि उनके लिए कोई बॉर्डर नहीं होता, यानी बॉर्डर्स भी उनके लिए नहीं होते। यानी दुश्मन मुल्क में भी जाकर वो अगर परफॉर्म करे तो उसे करना चाहिए, क्योंकि आर्टिस्ट के दिल में बुग़्ज़ नहीं होता, आर्टिस्ट के दिल में तासुब नहीं होता, आर्टिस्ट कभी भी बाइस नहीं होता। लेकिन मलकू का ये कहना है कि मैं इंटरव्यू नहीं दूंगा, ये मुल्क बड़ा जालिम है और उसके बाद मेरे बच्चे महफूज नहीं रहेंगे, लिहाजा मैं जेल अडयाला कैदी 804 इमरान खान के हवाले से बातचीत नहीं करूंगा। एक बात बड़ी वाज़ेह है नाज़रीन कि इमरान खान ने इस मुल्क के अंदर जो हालात और वाक़यात और जो सारी चीजें जो हमने पढ़ी थी पॉलिटिकल साइंस में, या जो कुछ देखा था, उसे उस तरह से रहने नहीं दिया। इमरान खान ने सब चीजों को छेड़ा है और सब चीजें हिलकर रह गई हैं। यानी आज तक जितना भी हमने पढ़ा है, जितना भी देखा है, जितना भी सुना है, अब जितना भी हम तक लिटरेचर पहुंचा पाकिस्तान के अंदर, जो बहुत सारी चीजें ये मौजूद हैं, वो सब फ्रॉड के ऊपर मबनी है, झूठ के ऊपर मबनी है। सारे कवानीन सब कुछ बड़ा, यानी बड़ा अजीब व गरीब है जो कि हम देख रहे हैं। लेकिन जेल अडयाला कैदी 804 इस सतर ने मलकू का कैरियर बना दिया। मलकू एक ऐसा सिंगर बन गया है जिसका लोग अब ताकुब करेंगे, जिसकी आवाज का लोग पीछा करेंगे और इस आवाज को इमरान खान की वजह से लोग पहचानना शुरू हो गए। लेकिन एक तरफ अगर मलकू का कैरियर बना है तो दूसरी तरफ बहुत सारों के बने हुए कैरियर इमरान खान ने रौंद दिए हैं, अपने पांव तले रौंद दिए हैं और उनकी सियासी जिंदगी अपने आखिरी लम्हात की तरफ और सियासी जिंदगी खत्म होने वाली है। अब बहुत तारीखी दंगल लाहौर के अंदर होने वाले। लाहौर मुस्लिम लीग नून का गढ़, मुस्लिम लीग नून का बेड़ा, मुस्लिम लीग नून का असल अखाड़ा, जहां पर मुस्लिम लीग नून किसी को भी पेल देती थी। यानी हमने बचपन से यही सुना है कि लाहौर के अंदर नून को आप नहीं हरा सकते, नून के नेड़े तेड़े नहीं जा सकते, पेल देते थे वहां पर। लेकिन पहली दफा ऐसा हुआ कि एक पठान इनके लिए अजाब बन गया है, इनके लिए दर्द सर बन गया है। लाहौर का जो सबसे बड़ा अखाड़ा जहां पर सजा है वो होगा NA 130, मियां नवाज शरीफ वर्सेस डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा। डॉक्टर यास्मीन राशिद कौन है? जो जेल के अंदर मौजूद है, जो एक कैदी है, जो जेल के अंदर बंद है, जो कैंसर सर्वाइवर है, जो एक बुजुर्ग खातून है जिसके सर के बाल भी बेचारी के उतरते जा रहे कैंसर के साथ, लेकिन वो जेल के अंदर बंद है, वो तो बाहर नहीं आ सकती। उसका मुकाबला किसके साथ है? उसका मुकाबला उसके साथ है जिसकी अगेन 70 प्लस सीनियर तरीन पॉलिटिशियन, 40-45 साल का एक कंप्रोमाइज्ड सियासी कैरियर, एक लाडलेपन का कैरियर, एक जो लाडलेपन का धब्बा, एक टैग जिनके माथे के ऊपर लटक रहा है, जिनके डैंगल यानी एक गले में हार पड़ा हुआ है लाडलेपन का, जिनके पीछे तमाम तर स्पोर्ट फटे, तमाम तर आंखें, थपकियां, सब कुछ उनके लिए माहौल सेट किया जा रहा है। उनका मुकाबला डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के साथ है। अगर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, और जो कि दीवार के ऊपर लिखा भी हुआ है, जो बड़ा वाज़ेह है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने मियां साहब के जो सियासी कैरियर है उसे पेल देना है। अगर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा यहां पर अपसेट कर देती हैं और मियां नवाज शरीफ साहब को हरा देती हैं, 3 दफा के वजीर आजम को, पाकिस्तान के एक सीनियर तरीन पॉलिटिशियन को, तो आप अंदाजा लगा लें कि मियां साहब का कैरियर किरची किरची हो जाना है। यह ना सिर्फ मियां साहब के कैरियर को धक्का लगेगा, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जो कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी है उसके किरची किरची हो जानी है और वो हवा में उड़ जानी है। वो भी बहुत सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। मियां नवाज शरीफ साहब 74 साल सीनियर पॉलिटिशियन, 40-50 साल का पॉलिटिकल कैरियर, कंप्रोमाइज पॉलिटिकल कैरियर, जहां पर उन्होंने सारी जिंदगी कंधों का इस्तेमाल किया है, सारी जिंदगी एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत के साथ वो इंतखाबात लड़ते रहे, कभी भी उसूल की सियासत नहीं की, हमेशा कंप्रोमाइज पॉलिटिक्स की है। और पाकिस्तान के अंदर लार्जली जो वज़ीर आज़म थे
انہیں ان کا جو مینڈیٹ وہ پورا نہیں کر سکے، اس کے پیچھے میاں نواز شریف صاحب یا پھر ان کی پولیٹیکل پارٹی ہے. میاں نواز شریف صاحب جو بینظیر کو سیکیورٹی رسک قرار دیتے رہے، میاں نواز شریف صاحب جو بینظیر کے خلاف گالیاں دیتے رہے، میاں نواز شریف صاحب جو ہمیشہ ڈیل کر کے جھوٹ فراڈ کر کے ملک سے باہر بھاگتے رہے، ان کی ٹکر اب ایک قیدی کے ساتھ ہو رہی ہے. وہ جیل کے اندر موجود ہے، وہ کینسر سروائیور ہے، اور ڈاکٹر یاسمین راشد بال سفید ہے، بزرگ خاتون ہے. اور میاں صاحب کو اس دفعہ لاہور کے اندر جو یہ دنگل ہوگا، یہ بڑا تاریخی دنگل ہوگا. عطا تارڑ صاحب اس وقت ٹھٹھا بن گئے، بلکہ پاکستان کے اندر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تارا را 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 گانے گا رہے ہیں ان کے اوپر. انہوں نے تقریباً 7 حلقوں سے جا کر آزاد نامزدگی جمع کروائیں. تو عطا تارڑ صاحب خود کو کیا سمجھتے ہیں؟ میں جو عامر متین صاحب ہیں ان کا ایک ٹویٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عامر متین صاحب لکھتے ہیں، بولو تارا را را را، عطا تارڑ، بھٹو، بینظیر، نواز شریف، عمران خان کو پیچھے چھوڑتے ہوئے گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام کمانے جا رہے ہیں. 7 حلقوں سے آزاد نامزدگی داخل کرائے ہیں. کیا یہ اعزاز ہے، یہ ترلے کہ کوئی آتے جاتے چھلا نشانی دے دو تیری مہربانی کہہ کر ایک سیٹ دے دے؟ اپنے آبائی حلقے وزیر آباد سے گھر والے ووٹ دینے کو تیار نہیں ہیں. گجرانوالہ سے خرم دستگیر نے نکال باہر پھینکا ہے. گھوم پھر کر تارڑ نے داتا کی نگری کے آگے جھولی پھیلا دی ہے. جو دے اس کا بھی بھلا، جو نہ دے اس کا بھی بھلا، ستیاناس. یعنی یہ ان کی پولیٹیکل ان کا کیریئر ہے، یہ ان کی پولیٹیکل ساکھ ہے. یہ منتے ترلے کر لے پھرنا. یعنی 7 حلقوں سے ان کا صرف یہ ہے کہ کسی طرح سے کہیں نہ کہیں صوبائی یا پھر قومی اسمبلی کی سیٹ مل جائے، کوئی تھوڑی سی جگہ مل جائے، بنڈے پہ بیٹھنے کی جگہ ملے، کوئی موڑے پہ بیٹھنے کی جگہ مل جائے، کسی طرح سے گھس کر سسٹم کے اندر قومی اسمبلی کے اندر چلے جائے. یہ ان کا پولیٹیکل سٹیک ہے، یہ ان کا پولیٹیکل کیریئر ہے، اور یہ ان کی ٹوٹل سکت ہے. یعنی یہ جو پاکستان کے میڈیا پر آ کر روزانہ دن میں 4 سے 5 دفعہ تقریریں کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے اوپر، آئین کے اوپر، ادھر کی باتیں ادھر کی چھلانگیں، الٹی چھلانگیں، اور عجیب و غریب سے گفتگو کرتے ہیں. یہ تارڑ صاحب جنہوں نے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو ہاتھ میں پکڑ کر مڈل فنگر دکھائی تھی، وہاں پر کھڑے ہو کر انہوں نے مڈل فنگر دکھائی تھی پاکستان کے آئین کو، تو وہ آج 7 حلقوں سے آزاد نامزدگی جمع کروا رہے ہیں اور منتے ترلے کر کے برائے مہربانی. بلکہ وہ عامر متین صاحب اپنے ایک ویڈیو کے اندر یہ کہتے ہیں کہ مجھے تو ڈر تھا کہ بارڈر نہ کراس کر دیں، کہ کسی اور ملک میں بھی جا کر آزاد نامزدگی نہ جمع کروا دیں، کہ وہاں سے مجھے انتخابات لڑنے دیں. اس کے بعد جی NA-120 اگین ویری ویری پرومیننٹ حلقہ. یہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ، مریم نواز شریف ڈائناسٹی کی ایک بڑی شخصیت، شریف ڈائناسٹی کی جو پولیٹکس ہے اس کو آگے لے کر جانے والی شخصیت مریم نواز شریف. ویسے سنم جاوید ایک نوجوان لڑکی جو اس سے پہلے ایکٹیوسٹ تھی، جو یوٹیوب پر تھی، ٹک ٹاک پر تھی، جیل کے اندر موجود ہے. وہ جیل کے اندر بیٹھ کر مریم نواز شریف کو کہہ رہے کہ جہاں پر مرضی جاؤ میں تمہیں پچھاڑ کر پھینکوں گی. سنم جاوید یہ تہیہ کر چکے کہ میں نے نہ صرف مریم نواز شریف کو ہرانا ہے، بلکہ میں نے دھول چٹانی ہے اور ان کے کیریئر کے اوپر ایک ایسا دھبا لگانا ہے کہ ان کا پولیٹیکل کیریئر شروع ہونے سے پہلے ہی فلاپ ہو جائے گا، اور اس کے تباہی اور ستیاناس نکال کر رکھنا ہے. سنم جاوید کو ہرانا ناممکن ہو چکا ہے، اور ڈر یہ ہے کہ سنم جاوید اتنے بڑے مارجن سے مریم نواز شریف صاحبہ کو ہرا دیں گی کہ غالباً بتایا جاتا ہے کہ جس طرح سے ان کا میڈیکل کیریئر فیل ہوا تھا، اس طرح سے ان کا سیاسی کیریئر بھی ختم نہ ہو جائے اور وہ بھی کئی زمین کے نیچے دفن نہ ہو جائے. یعنی مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے عذاب بن گئی ہیں سنم جاوید، ویری ینگ پولیٹیشین، جو کہ پہلی دفعہ انتخابات کے اندر آ رہی ہیں، جس کی بیٹیاں گھر میں انتظار کر رہے ہیں، لیکن وہ جیل کے اندر ڈٹی ہوئی. NA-122 اگین ویری پرومیننٹ حلقہ لاہور کا. یہاں پر سعد رفیق صاحب، لیکن ان کا جوڑ پڑا ہے، ان کی بدقسمتی ہے، یہ جوڑ پڑ گیا ان کا عمران خان کے ساتھ. تو آپ خود یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ یہاں پر ان کا کیا ہونا ہے. لیکن اگر خان صاحب نہیں ہوتے تو یہاں پر لطیف کھوسا اگین ایک ایسی شخصیت جو تراتم سے ٹکرائی ہے، طوفان سے ٹکرائی ہے، ایک ایسے ٹائم میں جب لوگ پولیٹیکل پارٹی چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، جب لوگوں کی چیخیں نہیں کر رہی ہیں، جب ڈر اور خوف بہت زیادہ ہے، تو لطیف کھوسا نے نہ صرف تحریک انصاف جوائن کی، بلکہ اس کے بعد ایک نئی فضا قائم ہوئی پاکستان کے اندر، ایک نئی روایت چلی، اور وہ ہم نے دیکھی کہ تحریک انصاف کے اندر دھڑا دھڑ وکلا برادری باقاعدہ سے شامل ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو سعد رفیق NA-122 اور 122 ان کا جوڑ پڑا ہے جناب عمران خان یا پھر لطیف کھوسا کے ساتھ. تو ان کے لیے بھی بڑا واضح ہے کہ ان کے بھی حالات کمزوری یہاں پر نظر آ رہے. تو بات بڑی واضح ہے کہ ملکوں کا تو کیریئر بن گیا ہے، لیکن ان کے کیریئر برباد ہو گئے. یعنی بڑے بڑے برج ان انتخابات میں کرنے والے ہیں، بڑے بڑے نئے لوگ سامنے آئیں گے، نئی شخصیات سامنے آئیں گی. یہ انتخابات پاکستان کی تاریخ بدلنے جا رہی ہے، قومی دھارے کو بدلنے جا رہی ہے. یہ انتخابات نہیں ہے، یہ ریفرنڈم ہے، یہ اپنے یاد رکھنا ہے. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.